अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कुछ लोग मिलकर सरेआम एक लड़की पर तशद्दुद कर रहे थे। मैं जैसे ही अपनी दुकान पर पहुंचा तो वो लड़की उनसे अपने आप को बचाकर मेरे काउंटर के पीछे छुप गई। मैं भी हैरान था कि एक आदमी ने गुस्से से मुझको कहा, चुपचाप इस लड़की को हमारे हवाले कर दो। जिरगे ने इसको मौत की सजा सुनाई है और ये वहां से भाग निकली है। मैं हैरान था और वो उसको पकड़ कर ले जाना शुरू हो गए। लेकिन उसी वक्त दूसरी तरफ से जोरदार फायरिंग की आवाज आने लगी। पल भर में सारा बाजार वीरान हो गया। उसी वक्त मेरी नजर उस लड़की पर पड़ी तो हैरत से मैं मेरा नाम मुनीर है और मेरा घराना पुराने जमाने से शहर के अंदर एक दुकान चला रहा था। ये दुकान हमारे लिए सिर्फ रोजी का जरिया नहीं थी, बल्कि हमारी पहचान भी थी। मैं सुबह सूरज निकलने से पहले उठ जाता, वजू करता, नमाज पढ़ता और नाश्ता करके दुकान की तरफ निकल जाता। रास्ते में मोहल्ले के लोग सलाम दुआ करते, कुछ लोग हाल अहवाल पूछते और कुछ अपनी जल्दी के कामों में लगे होते। दुकान पर पहुंचकर मैं शटर खोलता, अंदर की मिट्टी झाड़ता, सामान दुरुस्त करता और ग्राहकों का इंतजार करने लगता। दिन भर वही मामूल रहता। कभी आटा तोलना, कभी चीनी नापना, कभी दाल पेमाइश करनी और कभी बच्चों के लिए बिस्किट टाफी तोल कर देना। जिंदगी इसी एक दुकान और उसके आसपास के माहौल में महदूद थी। दिल में कोई बड़ी ख्वाहिश न थी, बस अल्लाह का शुक्र अदा करता कि रिज़्क़ हलाल मिल रहा है। एक दिन एक लड़की मेरी दुकान पर आई। वो बिल्कुल खामोशी से अंदर आई और सीधी उस तरफ गई जहां खाने पीने की चीजें रखी थी। उसने दाल चावल और कुछ मसाले लिए, फिर हल्की सी मुस्कुराहट के साथ पैसे दिए और चली गई। मैंने ध्यान नहीं दिया कि वो कौन है, मगर उसकी चाल ढाल और आंखों की गहराई मेरे जहन में रह गई। अगले 2-3 दिन में वो फिर आई। हर बार खाने पीने का सामान ही लेती थी। मैं पैसों में कभी कसर निकाल देता, कभी कह देता बाकी कल दे देना, और वो शुक्रिया कहकर चली जाती। एक दिन मैंने अपनी बहन से पूछा कि ये लड़की कौन है जो अक्सर आती है। बहन हंसी और कहने लगी, तुम्हें तो पता ही नहीं, ये तो हमारे ही मोहल्ले की है। इसका नाम नीलम है। मैंने दिल ही दिल में उस नाम को कई बार दोहराया और अजब सा सुकून महसूस किया। बहन ने मजीद बताया कि नीलम बहुत ही खूबसूरत है, लेकिन उनका खानदान ज्यादा खुशहाल नहीं। उनके घर का गुजर बसर मुश्किल से होता है। मैंने बहन की बात सुनकर कहा, खूबसूरती से ज्यादा मुझे उसकी सादगी पसंद आई। मैंने उसी वक्त माँ से बात करने का फैसला किया। शाम को जब मैं दुकान बंद करके घर आया तो माँ चूल्हे के पास बैठी सब्जी काट रही थी। मैंने कहा, माँ, मुझे तुमसे एक जरूरी बात करनी है। माँ ने ऊपर देखा और कहा, हाँ बेटा, क्या बात है? मैंने कहा, एक लड़की है जिसका नाम नीलम है। वो हमारे मोहल्ले में रहती है। मैं चाहता हूँ कि आप उससे मेरा रिश्ता कर दें। माँ ने हाथ रोककर मेरी तरफ देखा और बोली, बेटा, वो गरीब खानदान की लड़की है। वो तुम्हें क्या देगी? ना जहेज दे पाएगी, ना कोई माली सहारा दे पाएगी। मैंने माँ की बात काट कर कहा, माँ, मुझे ना पैसे चाहिए ना जहेज। मैं तो अपनी बहनों को भी जहेज देने के हक में नहीं था, लेकिन आपकी मर्जी और रस्मो रिवाज की वजह से देना पड़ा। मैं तो चाहता हूं कि यह रस्में खत्म हो जाए। माँ ने कहा, अगर तुम्हारी यही मर्जी है तो मैं बात करने को तैयार हूँ, लेकिन पहले पता कर लेती हूँ, कहीं उसका रिश्ता पहले से तय ना हुआ हो। मैंने कहा, माँ, मेरा दिल कहता है ऐसा कुछ नहीं होगा। आप बस पता कर लें। हमारा गांव अब काफी बदल चुका था। लोग कहते थे अब ये गांव नहीं शहर है, क्योंकि यहाँ पक्के मकान बन गए थे। लेकिन मेरे दिल लिए ये अब भी गांव ही था, क्योंकि शहर सिर्फ इमारतों से नहीं बनता। शहर के लिए और भी बहुत कुछ चाहिए होता है। गलियों की वही पुरानी खुशबू थी, लोगों के ताल्लुकात में वही पुरानी सादगी थी, और हर कोई एक दूसरे को जानता था। यही माहौल था जिसमें मैंने नीलम को पसंद किया था, और यही माहौल मेरे ख्वाबों की बुनियाद था। हमारा गांव चाहे जितनी भी तरक्की कर ले, एक बात ऐसी थी जो मुझे हमेशा चुभती थी और दिल को अजीब सा लगा देती थी। यहाँ के लोग अपने फैसले खुद करते थे। वो ये समझते थे कि उन्हें कानून या हुकूमत की कोई ज़रूरत नहीं है। वो अपनी मर्जी के फैसले करेंगे और बाकी दुनिया को उसमें मदाखलत की इजाज़त नहीं है। गांव में एक जिरगा होता था और लोग कहते थे ये जिरगा ही इंसाफ का सबसे बड़ा मरकज है। लेकिन मेरी नज़र में ये इंसाफ का नहीं, बल्कि ताकत और असर व रसूख का खेल था। जिरगे में फैसले करने वाला शख्स अलग होता और हर बार उसका फैसला भी अलग ही होता।
गोया कोई असूल या ज़ाब्ता ही नहीं था। एक बार का वाकया मुझे आज तक याद है। एक आदमी की अपनी बीवी के साथ नहीं बन रही थी। वजह यह थी कि उसने चुपके से दूसरी शादी कर ली थी, और जब पहली बीवी को इसका पता चला तो उसके दिल पर चोट लगी। उसने अपने शौहर से लड़ाई की और शिकायत की, लेकिन उस आदमी ने अपनी गलती मानने के बजाय एक नया खेल खेल दिया। वो सीधा जिरगे में जा पहुंचा और वहां जाकर कहा, मेरी बीवी बदकिरदार है। ये सुनकर सब लोग चौंक गए, लेकिन जिरगे के बड़े उसके साथ बैठ गए। बीवी ने फौरन कहा, अगर मैं बदकिरदार हूं तो सबूत दो, क्या है तुम्हारे पास सबूत? लेकिन वो आदमी कहने लगा, मेरे पास ऐसा सबूत है जो मैं सबके सामने नहीं बता सकता। ये पर्दे वाली बात है और इसे पर्दे में ही रहने देना चाहिए, लेकिन सबूत पक्का है। ये एक चालाकी थी जो उसने बहुत सोच समझ कर खेली थी, क्योंकि जब कोई कह दे कि बात पर्दे की है तो गांव के लोग और खास तौर पर जिरगे वाले उसके आगे मजीद सवाल नहीं करते। वो समझते हैं कि वाकई कोई ऐसी शर्म की बात है जो जुबान पर नहीं लाई जा सकती, और बस इसी एक जुमले ने फैसला बदल डाला। जिरगे ने यह मान लिया कि अगर आदमी ने इतनी बड़ी बात कही है और फिर भी जिरगे के सामने आने की हिम्मत की है, तो जरूर औरत ही गलती पर है, और उसका कोई ऐसा अमल है जो सबके सामने बयान नहीं किया जा सकता। आखिरकार फैसला यह हुआ कि औरत कसूरवार है और उसे सजा दी जाएगी। उस औरत की आंखों में आंसू थे। वो बार बार कह रही थी, मैं बेकसूर हूं, मगर वहां किसी को सुनने की फुर्सत न थी। ये वाकया मेरे दिल में कांटे की तरह बैठ गया। इसके बाद मैंने जिरगे में जाना छोड़ दिया, क्योंकि मुझे समझ आ गई थी कि वहां इंसाफ नहीं बल्कि असर व रसूख और मर्दानगी का गलत मतलब चलता है। गांव में ये सब होने के बावजूद जिरगे को एक तरह का तमाशा भी समझा जाता था, क्योंकि ज्यादातर घरों में अभी टीवी नहीं आया था। इसलिए जब भी जिरगा बैठता, लोग ऐसे जाते जैसे कोई ड्रामा देखने जा रहे हो। हर बंदा अपनी जगह संभालता, कुछ लोग दीवार के साथ लगकर खड़े हो जाते, कुछ बच्चे चुपके से करीब होकर सुनने की कोशिश करते, और औरतें दूर से खिड़कियों से या दरवाजों के कोनों से झांक कर हालात देखती रहती। ऐसे ही माहौल में मेरी माँ ने नीलम के घर वालों से जाकर बात कर ली। वो सीधा उनके सहन में गई, जहां एक पुराना लकड़ी का चारपाई बिछा था। नीलम की माँ ने उन्हें बिठाया, चाय बनवाई, फिर धीरे धीरे बात शुरू की। माँ ने कहा, हम आपकी बेटी का रिश्ता अपने बेटे मुनीर के लिए लेना चाहते हैं। नीलम के घर वाले खामोश हो गए। उनकी आंखों में दुख की एक झलक थी। उन्होंने बताया, अभी अभी हमारे घर में एक फौतगी हुई है और हम जरा परेशान हैं, इसलिए हम अभी कोई फैसला नहीं कर पा रहे। लेकिन अगले जुमे आप हमारे घर आइए, हम बात तय कर देंगे और हमें कोई एतराज नहीं होगा। वो कहने लगे, हमने आपके बेटे को देखा हुआ है। वो पूरे गांव का मशहूर दुकानदार है, शक्ल सूरत का भी ठीक है, उम्र भी मुनासिब है और सब लोग उसे जानते हैं। मैं ये बात सुनकर खुशी से फूले ना समा रहा था। मुझे लगा जैसे मेरी दुआ कबूल हो गई है। मैं दिली दिल में शुक्र अदा कर रहा था कि मेरी शादी पसंद की लड़की से होने जा रही है। मैंने उस दिन दुकान पर भी ग्राहकों को ज्यादा खुश दिली से सामान दिया। हर चेहरे पर मुस्कुराहट महसूस हुई, जैसे खुशी मेरे अंदर से निकलकर इर्द गिर्द फैल रही हो। लेकिन वो कहते हैं ना, हम गरीबों के घर में बात तो हो जाती है मगर काम नहीं होता। वादे उम्मीदों के झूठे चिराग जलते हैं, फिर एक दिन हवा चलती है और वो सब बुझ जाते हैं। नीलम का रिश्ता पक्का करने की बात भी इसी तरह की एक कहानी बन गई। अगला हफ्ता आया और गुजर गया, मगर घर से कोई नीलम के घर रिश्ता लेकर ना गया। ना कोई पैगाम भेजा गया, ना कोई जिक्र हुआ। मैं दिन गिनता रहा, मगर जैसे वक्त ने खुद ही सब कुछ रोक दिया हो। मेरे अंदर एक बेचैनी बढ़ती जा रही थी, मगर माँ की खामोशी ने मेरा मुंह बंद कर रखा था। माँ को लगता था मैं ज्यादा ही शादी के जोश में हूं। अगर मैं बार बार कहूंगा तो लोग बुरा मनाएंगे, इसलिए मैंने भी चुप रहना बेहतर समझा। उस दिन भी मैं सुबह सवेरे मुंह लटकाए अपनी दुकान खोलने जा रहा था। मेरा मामूल यही था कि सूरज निकलने से पहले दुकान खोल लेता, ताकि दिन का पहला ग्राहक मेरे पास आए। लेकिन उस सुबह का मंजर कुछ और ही था। जैसे ही मैं अपनी दुकान के करीब पहुंचा, मैंने देखा सामने गली में चंद आदमी शोर मचा रहे थे, और बीच में एक लड़की थी जो बुर्का पहने हुए थी और डरी सहमे इधर उधर भाग रही थी। उनमें से कोई एक उस पर हाथ उठाता, कोई उसको धक्का देता,
कोई गुस्से में उस पर चीखता। मैं हैरान होकर रुका तो देखा वो लड़की सबसे बचने के लिए गली के कोने की तरफ भागी, फिर अचानक रुख बदल कर सीधी मेरी तरफ आ गई। मैंने जल्दी से दुकान का ताला खोलना शुरू किया, क्योंकि मंजर कुछ ऐसा था कि मुझे खुद समझ नहीं आ रहा था कि ये हो क्या रहा है। जैसे ही मैंने शटर ऊपर किया, वो लड़की तेजी से मेरे करीब आई और एक पल के लिए उसकी नजरें मुझसे मिली। उसकी आंखों में खौफ और इल्तिजा दोनों थे। वो सीधी दुकान के अंदर दाखिल हुई, काउंटर के पीछे जाकर छुप गई। मैंने पीछे मुड़कर देखा तो वो चंद आदमी भी वहीं रुक गए। उनके चेहरे पर गुस्से की लकीरें थी, सांस फूल रही थी। मैंने उनसे पूछा, जी क्या मसला है, क्यों पीछे पड़े हो? उनमें से एक आदमी आगे बढ़कर बोला, तुम इस मामले में ना पड़ो मुनीर, हम लोग कोई पागल नहीं है जो सुबह सुबह किसी गैर औरत के पीछे पड़े हैं। ये लड़की मुजरिम है, जिरगे ने इसे मौत सुनाई है, लेकिन ये वहां से भाग निकली। अब हमारा काम है इसे पकड़कर अंजाम तक पहुंचाना। मैं ये सुनकर हैरान रह गया। हमारे गांव का जिरगा सजाए मौत तक सुनाता है? ये तो मेरे वहमो गुमान में भी नहीं था। मैंने पूछा, आखिर इसने ऐसा क्या किया है कि ये सजा दी गई है? उन्होंने कहा, ये सब छोड़ो, फैसला हो चुका है और फैसला बदलने का सवाल ही पैदा नहीं होता। ये कहकर वो लोग आगे बढ़े ताकि लड़की को पकड़ लें। मैंने एक लम्हे के लिए खुद को उसके और उनके बीच खड़ा कर दिया। मेरा इरादा था कि पहले सुन तो लूं असल बात क्या है, लेकिन शायद लड़की समझ गई थी कि यहां उसकी खैर नहीं। वो एकदम पीछे हटी, काउंटर के पीछे से निकली और तेजी से बाहर की तरफ भाग गई। वो आदमी भी उसके पीछे लपके और गली में दौड़ पड़े। शोर की आवाज दूर होती गई और मैं दुकान के दरवाजे पर खड़ा सब देखता रह गया। लड़की आगे की तरफ दौड़ रही थी और मैं उसे नजर से ओझल होता देख ही रहा था कि अचानक से दूसरी तरफ से फायरिंग की आवाज गूंजी। आवाज ऐसी थी जैसे किसी ने करीब ही बंदूक चलाई हो। एक के बाद एक 2-3 गोलियां चलीं और गांव के लोग घबरा कर एक दूसरे को देखने लगे। मेरे दिल में एक झटका लगा, क्योंकि अब मुझे अंदाजा हुआ कि यह मामला मामूली नहीं है। जो कुछ हो रहा है वो जानलेवा भी साबित हो सकता है। मेरे गांव में जिरगे के फैसले हमेशा सख्त होते, लेकिन मेरी मां जिंदगी में पहली बार ये सुनने को मिला था कि किसी को मौत की सजा सुनाई गई है, और वो भी एक औरत को। मैं सोच भी नहीं सकता था कि कोई औरत ऐसा क्या कर सकती है कि उसके लिए सजाए मौत तय हो जाए। जिरगे वाले पहले ही दिन बदन अपनी ताकत बढ़ा रहे थे। हर फैसले में उनका इख्तियार बढ़ता जा रहा था, लेकिन ये हद पार करने वाली बात थी। जब मैं सोचों में गुम था, तभी एक लम्हे के लिए वो लड़की जो भाग रही थी, उसका बुर्का हल्के से एक तरफ से रख गया और उसका चेहरा साफ नजर आ गया, जैसे वक्त रुक गया हो। मैंने वो चेहरा पहचान लिया। ये कोई और नहीं बल्कि नीलम थी। मेरा दिल धड़कने लगा, मेरे पांव जैसे खुद ब खुद आगे बढ़ने लगे। उस एक लम्हे में मेरा दिमाग खाली हो गया और बस एक ही ख्याल था कि ये मेरी मंगेतर है। बेशक कभी रिश्ता सिर्फ जुबानी कलामी हुआ था, लेकिन उसका मतलब यही था कि वो मेरी इज्जत थी और अब कोई भी उसे हाथ नहीं लगा सकता था। मैं तेजी से दौड़ता हुआ आगे गया, ऐन उसके सामने जाकर खड़ा हो गया। मैंने बुलंद आवाज में कहा, कोई भी इसके करीब ना आए, ये मेरी होने वाली इज्जत है। ये सुनकर वो सब लोग एकदम रुक गए। उनके चेहरों पर हैरत थी, जैसे उन्होंने मेरी बात पर यकीन ही ना किया हो। उनमें से एक आगे बढ़कर बोला, क्या तुम्हारा इसके साथ रिश्ता हुआ है? मैंने बगैर झिझके कहा, हाँ हुआ है। जुबानी कलामी सही, मगर रिश्ता हो चुका है। ये मेरी मंगेतर है। मैंने झूठ कहा, लेकिन ये झूठ मैंने सिर्फ उसे बचाने के लिए कहा। ये सुनकर वो लोग एक दूसरे को देखने लगे। फिर उनके चेहरों पर अजीब सा तासुर आया, जैसे वो फैसला बदलने पर मजबूर हो गए हों। उन्होंने आहिस्ता आहिस्ता अपने हथियार नीचे किए और एक ने तंजिया लहजे में कहा, तो बड़ा बदकिस्मत है कि तूने इसको पसंद किया, लेकिन खुशकिस्मत भी है कि तुझे अभी पता चल गया कि ये कैसी है। मेरे अंदर गुस्सा भड़क उठा। मैंने फौरन कहा, कैसी? ऐसी क्या मतलब है? साफ साफ बताओ क्या बात है। हमारे गांव के मामलात में पुलिस की मदाखलत ना होने के बराबर थी। 1-2 बार पुलिस आई भी थी तो गांव वाले उनके सामने डट गए थे, उनको उल्टा बातें सुनाई थी और फिर सब लोग इकट्ठे होकर उन्हें ये एहसास दिला देते थे
کہ یہاں ان کی کوئی سننے والا نہیں، اور پولیس والے بھی کہہ کر چلے جاتے تھے کہ ہمیں کوئی اور کام نہیں کہ ہم اس گاؤں کے ضدی لوگوں کو سمجھاتے رہیں۔ ان سے اوپر بھی کوئی قانون ہے کہ میں نے ان سب باتوں کے باوجود خاموشی سے فون نکالا اور پولیس کو میں اطلاع دے دی۔ میں نے کہا فوراً میری دکان پر آ جاؤ، وہاں بیٹھ کر بات ہوگی۔ میں نے نیلم کا ہاتھ پکڑا اور اسے ساتھ لے کر دکان کے اندر آ گیا۔ میری دکان کے پیچھے ایک چھوٹا سا حصہ تھا جہاں میں ضرورت سے زیادہ آٹا، دالیں اور راشن کا ذخیرہ رکھتا تھا۔ وہاں میں نے ایک پرانی کرسی کھینچ کر اس کے سامنے رکھی اور قریب پڑی پانی کی بوتل اسے تھما دی۔ میں نے کہا بیٹھ جاؤ اور چپ رہو۔ وہ دھڑکتے دل کے ساتھ بیٹھ گئی۔ اس کی سانس پھولی ہوئی تھی اور آنکھوں میں خوف تھا۔ وہ ہلکی آواز میں بولی، میں کچھ کہنا چاہتی ہوں۔ میں نے ہاتھ کے اشارے سے روکتے ہوئے کہا، ابھی رک جاؤ، پہلے مجھے ان لوگوں سے بات کرنے دو، پھر میں تم سے سنوں گا۔ میں نے باہر جا کر ان لوگوں کو کہا، اب بات میرے گھر تک آ گئی ہے۔ یہ میری ہونے والی عورت ہے اور مجھے حق ہے کہ میں جان سکوں کہ تم لوگ کس جرم کا الزام لگا رہے ہو، اور تمہارا دعویٰ ہے کہ اس نے کچھ ایسا کیا ہے جس پر موت کی سزا بنتی ہے۔ اب تم لوگ کھل کر بتاؤ کہ تمہارے مطابق اس نے کیا کیا ہے۔ میں دل میں یہ سوچ رہا تھا، یہ لوگ یوں ہی کسی کو ختم کر دینے پر تل گئے ہیں تو ضرور کوئی ایسی بات ہوگی جسے یہ بڑا مسئلہ سمجھ رہے ہوں گے، ورنہ عام حالات میں یہ لوگ لڑکی پر ہاتھ تو اٹھا سکتے تھے، مگر سزائے موت جیسا فیصلہ دینا ان کے بس کی بات نہیں تھی۔ مجھے یقین تھا کہ ان کے پاس کوئی نہ کوئی ایسا جواز ہوگا جسے یہ اپنے حساب سے مضبوط دلیل مانتے ہوں گے، اور یہی وجہ تھی کہ ان کے غصے میں شدت تھی، اور میرے لیے یہ بات بہت ہی مشکل کام تھا کہ میں نیلم کی زندگی ان کے ہاتھوں سے بچا لوں۔ پھر بھی میں نے دل میں طے کیا، چاہے کتنی ہی مشکل کیوں نہ ہو، میں کوشش ضرور کروں گا، کیونکہ اب یہ معاملہ صرف ایک لڑکی کا نہیں بلکہ میری عزت اور میرے ضمیر کا بھی تھا۔ میں نے ایک قدم آگے بڑھا کر ان سے کہا، سیدھی بات کرو اور صاف بتاؤ کہ تم لوگ اس کے پیچھے کیوں پڑے ہو۔ تم لوگ کہتے ہو کہ اس نے ایسا کیا کیا ہے کہ اس کی جان لینا ضروری سمجھا گیا۔ وہ سب ایک دوسرے کا چہرہ دیکھنے لگے۔ پھر ان میں سے ایک بولا، تمہیں جمال کا پتہ ہے؟ میں نے کہا ہاں پتہ ہے، جمال اسی گاؤں کا رہنے والا ہے۔ خوبصورت سا نوجوان تھا اور گاؤں کے لوگ اکثر اس کی تعریف کرتے تھے۔ وہ پڑھا لکھا بھی تھا اور انجینئر بننے کے قریب تھا۔ اس کی شکل اور تعلیم دونوں نے اس گاؤں میں ایک مقام دیا تھا۔ وہ شخص بولا، جمال نے کل اپنی زندگی ختم کر لی۔ یہ سن کر میں ایک پل کے لیے خاموش ہو گیا اور حیرانی میرے چہرے پر صاف نظر آنے لگی۔ میں نے فوراً پوچھا کہ کیوں، کس لیے اس نے ایسا کیا؟ اس نے کہا کہ جمال نے اپنی زندگی ختم کرنے سے پہلے ایک خط لکھا تھا، اور اس خط میں اس نے لکھا تھا کہ میں نیلم سے بہت محبت کرتا ہوں اور وہ مجھے انکار کر رہی ہے، وہ مجھ سے شادی نہیں کرنا چاہتی، اس لیے میں اپنی زندگی ختم کر رہا ہوں۔ اس کے بعد اس نے مزید کہا کہ تم سوچو کہ ہمارے گاؤں کا ایک نوجوان جو پڑھ لکھ کر بڑا آدمی بننے والا تھا، وہ ایک لڑکی کے انکار کی وجہ سے اس دنیا سے چلا گیا۔ تمہیں اندازہ ہے کہ یہ کتنا بڑا نقصان ہے؟ میں یہ سن کر سوچ میں پڑ گیا کہ اس بات کو بنیاد بنا کر یہ لوگ نیلم کو موت کی سزا دینے پر تلے ہیں۔ میں نے کہا تم لوگوں کا مطلب ہے کہ نیلم اس موت کی ذمہ دار ہے؟ تو وہ بولے، ظاہر ہے دونوں کے بیچ تعلق تھا، اور جب اس نے انکار کیا تو وہ بیچارہ اپنی جان سے گیا، اس لیے قصور اسی کا ہے، اور یہی فیصلہ جرکے نے بھی سنایا ہے۔ میں نے فوراً کہا، یہ کیا منطق ہوئی؟ اس نے اپنی زندگی خود ختم کی ہے، یہ اس کا اپنا فیصلہ تھا، اس میں نیلم کا کیا قصور؟ تم لوگ کسی کے ذاتی فیصلے کو دوسرے کے گلے کیسے ڈال سکتے ہو؟ تمہارے دماغ میں ذرا بھی عقل ہے یا نہیں؟ وہ لوگ میرے لہجے پر برا مان گئے، کہنے لگے، نہیں، اگر دونوں کا کوئی تعلق نہ ہوتا تو وہ کیوں اس کے لیے اپنی جان دیتا؟ میں نے کہا، تم لوگوں نے لڑکی سے پوچھا کہ اس کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ تم نے سچ سننے کی کوشش کی؟ انہوں نے کہا، ہاں، ہم نے پوچھا تھا، اور لڑکی کا کہنا ہے
کہ میرا جمال کے ساتھ کوئی تعلق نہیں تھا، بس وہ مجھ سے شادی کرنا چاہتا تھا، لیکن میں نہیں چاہتی تھی، اس لیے میں نے انکار کر دیا۔ میں نے دل ہی دل میں کہا کہ یہی تو سیدھی بات ہے، انکار کسی کا حق ہے، چاہے وہ لڑکا ہو یا لڑکی۔ مگر یہ لوگ اسے سمجھنے کے لیے تیار نہیں تھے، ان کے لیے عزت کا مطلب صرف اپنی انا کی تسکین تھی اور اپنی مرضی تھوپنا تھا۔ مجھے صاف نظر آ رہا تھا یہ لوگ بلا وجہ بات کا بتنگڑ بنا کر فیصلہ لے چکے ہیں اور اب صرف اسے عملی جامہ پہنانا چاہتے ہیں۔ ہمارا گاؤں شہر سے خاصا دور تھا اور پولیس کا پہنچنا اتنی آسان بات نہیں تھی۔ پھر بھی میں نے دل میں امید رکھی تھی کہ اگر پولیس آ گئی تو سب کچھ بدل سکتا ہے اور نیلم کی جان بچ سکتی ہے۔ میں نے ان لوگوں سے کہا کہ میں لڑکی سے خود بات کر کے آتا ہوں تاکہ اصل حقیقت جان سکوں۔ وہ بولے کہ فیصلہ ہو چکا ہے، تم کیوں بیچ میں بڑے وکیل بن رہے ہو؟ میں نے ان کی آنکھوں میں دیکھ کر کہا میں وکیل اس لیے بن رہا ہوں کیونکہ میرا بھی اس کے ساتھ ایک تعلق ہے اور یہ تعلق مجھے مجبور کرتا ہے کہ میں اس کے لیے کھڑا ہوں، چاہے تم لوگوں کو اچھا لگے یا نہ لگے۔ میں واپس آیا تو میرا دل تیزی سے دھڑک رہا تھا۔ نیلم کے چہرے پر خوف اور بے بسی دونوں کی جھلک صاف دکھائی دے رہی تھی۔ اس کی آنکھوں میں نمی تھی اور ہونٹ کپ کپا رہے تھے۔ میں نے نرم لہجے میں کہا نیلم تم ٹھیک ہو یا نہیں؟ وہ ایک لمحے کے لیے میری طرف دیکھتی رہی جیسے سوچ رہی ہو کہ میں اس پر یقین کروں گا یا نہیں۔ پھر اس نے دھیرے سے کہا میں ابھی بھی ڈری ہوئی ہوں، ظاہر ہے میری جان پر بنی ہوئی ہے۔ میں نے کہا تم ایک بار مجھے سچ سچ بتا دو، جو اصل بات ہے وہ بتا دو تاکہ میں کچھ کر سکوں۔ اس نے کہا اصل بات یہی ہے کہ میں نے جمال سے شادی نہیں کرنی تھی، وہ مجھ سے چاہے جتنا کہتا رہا لیکن میں نہیں مانی، میں نے صاف انکار کر دیا۔ اس کی آواز میں تھوڑا سا اعتماد تھا، جیسے وہ یہ بات بار بار دہرا کر اپنے دل کو بھی مضبوط کر رہی ہو۔ لیکن اگلے ہی لمحے اس کے لہجے میں ایک عجیب سا سکوت آ گیا اور وہ خاموش ہو گئی۔ میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھ کر کہا یہ تو ٹھیک ہے، لیکن پھر تم کس سے شادی کرنا چاہتی تھی؟ اس نے نظریں جھکا لیں اور دھیرے سے کہا میں تو آپ سے شادی کرنا چاہتی تھی۔ جب آپ کا رشتہ آیا تو یہ بات ماں سے ہوئی تھی، ماں نے بھی کہا تھا کہ میری منگنی آپ کے ساتھ کروا دی جائے گی اور میں بھی خوش تھی کہ میرا جیون ساتھی وہی ہوگا جس کے لیے میرے دل میں عزت اور محبت دونوں ہیں۔ لیکن اب لگتا ہے کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہو سکے گا کیونکہ یہ لوگ تو میری جان کے پیچھے پڑ گئے ہیں۔ یہ سن کر میرا دل جیسے بیٹھ سا گیا۔ میں نے ایک لمحے کے لیے سوچا اگر میں کچھ نہ کر سکا تو یہ سب ختم ہو جائے گا اور میں خود کو کبھی معاف نہیں کر سکوں گا۔ اسی سوچ میں تھا کہ باہر سے شور بلند ہوا، پولیس آ گئی تھی، ان کے ساتھ چند اور لوگ بھی تھے جو سب کچھ دیکھ رہے تھے۔ گاؤں کے یہ لوگ جن کے ہاتھوں میں ہتھیار تھے وہ پولیس کو دیکھ کر ایک دم چونک گئے۔ پولیس کے افسر نے ان سے سخت لہجے میں پوچھا کہ یہ ہتھیار تم لوگوں نے سرعام بازار کے اندر کیوں پکڑ رکھے ہیں؟ تمہارے پاس ان کا لائسنس ہے؟ تو جواب میں سب خاموش ہو گئے کیونکہ ان میں سے کسی کے پاس کوئی لائسنس نہیں تھا۔ پولیس نے ان کے ہاتھوں سے ہتھیار چھین لیے اور کہا اس پر تو سیدھا مقدمہ بنے گا کیونکہ بغیر لائسنس کے ہتھیار رکھنا جرم ہے۔ پھر میں نے پولیس والے سے کہا یہ لوگ صرف ہتھیار ہی نہیں پکڑے ہوئے بلکہ یہ نیلم کو نقصان پہنچانے کی نیت سے آئے تھے۔ پولیس نے سنجیدگی سے میری بات سنی اور کہا پھر تو اس پر اقدام قتل کا مقدمہ بھی درج ہوگا کیونکہ یہ ایک معصوم لڑکی کی جان لینے کی کوشش کر رہے تھے۔ قانون کے مطابق کسی بھی انسان کی موت کی سزا اس پر نہیں دی جاتی جو اس موت کا براہ راست ذمہ دار نہ ہو، اور یہ لڑکی کسی بھی لحاظ سے مجرم نہیں ہے کیونکہ جمال نے اپنی جان خود لی ہے، اس کا اس میں کوئی قصور نہیں ہے۔ میں نے کہا یہ سب تو ٹھیک ہے لیکن جیسے یہ لوگ رہا ہوئے یہ نیلم کو نہیں چھوڑیں گے، یہ اس کی جان کے پیچھے پڑ جائیں گے۔ پولیس افسر نے کہا تمہاری بات درست ہے، اس لیے ہم نے ایک فیصلہ کیا ہے، ایک نیا قانون پاس ہوگا جس کے بعد اس گاؤں میں جرگہ سسٹم کو مکمل طور پر ختم کر دیا جائے گا۔ لیکن تمہیں یہ بھی سمجھنا ہوگا کہ یہ لوگ بدلے کی نیت ضرور رکھیں گے اور تم دونوں کے لیے
یہ جگہ محفوظ نہیں رہے گی۔ میں نے تھوڑی دیر سوچ کر کہا، پھر کیا کیا جائے؟ پولیس افسر نے کہا، اقدام قتل کے مقدمے کی ضمانت فوراً نہیں ہوتی، کم از کم 6 مہینے تک یہ لوگ جیل میں رہیں گے، اور یہ وقت تمہارے پاس ایک موقع ہے۔ تم اگر چاہو تو اپنی ہونے والی بیوی کو لے کر یہاں سے دور کسی ایسی جگہ جا سکتے ہو جہاں یہ لوگ تمہارا سراغ بھی نہ لگا سکیں۔ میں نے کہا، شاید یہی صحیح ہوگا، لیکن یہ سب آسان نہیں ہوگا۔ پولیس افسر نے کہا، فکر نہ کرو، ہم تمہاری مدد کریں گے۔ سول کپڑوں میں 2 پولیس اہلکار تمہارے گھر کے باہر تعینات رہیں گے تاکہ تم دونوں کی حفاظت ہو سکے۔ تم نے ایک بہت بڑا ظلم ہونے سے روکا ہے۔ اگر تم نہ ہوتے تو کل کو یہی لوگ اس لڑکی کو ختم کر کے سب الزام حکومت پر ڈال دیتے، اور پھر سوال یہ اٹھتا، پولیس کہاں تھی اور کیا کر رہی تھی؟ لیکن تم نے اس سب کو ہونے سے روک دیا ہے، اس لیے تم اطمینان رکھو، اب پولیس تمہارے ساتھ ہے۔ یہ سب سن کر میرے دل کو کچھ سکون ہوا، لیکن ساتھ ہی یہ احساس بھی ہوا کہ اصل امتحان ابھی باقی ہے، کیونکہ 6 مہینے بعد یہ لوگ باہر آ کر کیا کریں گے اس کا کسی کو علم نہیں تھا۔ مگر فی الحال مجھے اس موقع کو بچانے کے لیے ہر ممکن قدم اٹھانا تھا۔ میں نیلم کو لے کر اس کے گھر پہنچا تو وہاں کا منظر ایسا تھا جیسے کوئی طوفان گزر گیا ہو۔ اس کے گھر کا دروازہ کھلا ہوا تھا، 2 بہنیں صحن میں رو رہی تھیں، اور ایک کونے میں ان کا بوڑھا باپ چارپائی پر بیٹھا ہوا تھا۔ اس کے چہرے پر بھی خوف تھا اور بے بسی بھی تھی، جیسے وہ اپنی بیٹی کو بچانے کے لیے کچھ کر ہی نہیں سکتا ہو۔ جب میں اندر داخل ہوا تو سب لوگ ایک دم میری طرف لپکے اور پوچھنے لگے، نیلم کہاں ہے؟ نیلم تو میرے پیچھے ہی تھی۔ میں نے اسے آگے کر دیا، اور جیسے ہی وہ گھر کے اندر داخل ہوئی تو اس کی ماں نے اسے زور سے گلے لگا لیا۔ اس کے چہرے پر آنسوؤں کی دھار بہہ نکلی تھی، جیسے وہ اب یقین کر رہی ہو کہ اس کی بیٹی واقعی زندہ ہے۔ میں تھوڑی دیر وہاں بیٹھا، تفصیل سے ساری بات بتائی کہ کیسے وہ لوگ نیلم کو لے گئے تھے اور کیا کچھ کرنے والے تھے، اور کیسے میں نے پولیس کو اطلاع دی اور پولیس بر وقت آ گئی اور ان کے ہتھیار بھی پکڑ لیے۔ ان کی ماں بار بار یہی کہہ رہی تھی کہ بیٹا، تم نے ہماری بیٹی کی جان بچا لی، ہمیں تو لگا تھا اب یہ واپس نہیں آئے گی، ہم تو امید ہی چھوڑ بیٹھے تھے۔ ان کی بہنیں بار بار نیلم کو چھو کر دیکھ رہی تھیں، جیسے یقین نہ آ رہا ہو کہ وہ صحیح سلامت ان کے سامنے ہے، اور ان کا باپ خاموشی سے بس میری طرف دیکھتا رہا، جیسے اس کی زبان ساتھ نہ دے رہی ہو۔ آخر کار اس کی ماں نے کہا، جب تم نے سب کے سامنے کہا کہ یہ تمہاری منگیتر ہے تو پھر جھوٹ کو سچ کیوں نہ بنا دیا جائے اور ہم آج ہی نکاح کر دیتے ہیں تاکہ تمہارا یہ جھوٹ ہمیشہ کے لیے سچ بن جائے۔ میں ان کی بات سن کر ایک لمحے کے لیے چپ ہو گیا، پھر کہا، یہ تو آپ سب کی مرضی ہے، اگر نیلم بھی راضی ہو تو مجھے کوئی اعتراض نہیں۔ وہ سب خوش ہو گئے اور کہنے لگے، شام کو ہی نکاح پڑھا دیا جائے گا تاکہ بات ختم ہو جائے اور کسی کو مزید کچھ کہنے کا موقع نہ ملے۔ میں تھوڑی دیر وہاں بیٹھ کر ان کو تسلی دیتا رہا کہ اب خطرہ ٹل گیا ہے اور آپ کو فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ پھر میں اپنے گھر واپس آ گیا اور اپنی ماں کو ساری بات بتائی کہ میں نے پولیس کے ساتھ جا کر نیلم کو واپس لے آیا ہوں، اور وہاں کے لوگوں نے کہا ہے کہ شام کو نکاح بھی کر دیا جائے گا۔ میری ماں نے بات سنی تو حیرت میں میری طرف دیکھنے لگی، پھر غصے میں بولی، تجھے اس معاملے میں پڑنے کی کیا ضرورت تھی؟ تو کون سا کوئی عاشق تھا جو لڑکی کے لیے اپنی جان خطرے میں ڈال دی؟ میں نے کہا کہ ماں، یہ زندگی اور موت کا معاملہ تھا اور میں یہ سب دیکھ کر خاموش نہیں رہ سکتا تھا۔ وہ کہنے لگی، اب اس کا نتیجہ یہ نکلے گا کہ یہ لوگ ہماری جان کے دشمن بن جائیں گے اور ہمیں اس گاؤں سے نکلنا پڑے گا۔ میں نے کہا، ویسے بھی ہم کرائے پر رہتے ہیں، ہمارا یہاں کچھ اپنا نہیں ہے۔ تو وہ بولی، دکان تو ہے نا تیری؟ میں نے کہا، دکان بھی کرائے کی ہے، صرف مال میرا ہے جو میں نکال لوں گا۔ وہ پھر کہنے لگی، یہاں تیری دکان چلتی ہے اور ایک یہی دکان ہے جو سب سے زیادہ گاہک کھینچتی ہے۔
میں نے کہا، دکان سے زیادہ اہم ایک انسان کی جان ہے اور میں یہ فیصلہ کر چکا ہوں کہ نکاح کروں گا۔ یہ سن کر گویا میں نے اپنے گھر والوں کے سامنے ایک بم پھوڑ دیا تھا۔ وہ سب حیران رہ گئے اور میری ماں نے کہہ دیا، اگر تو نے یہ نکاح کر لیا تو پھر ہم تیرے ساتھ کہیں نہیں جائیں گے، کیونکہ ان لوگوں کی دشمنی صرف تجھ سے ہے، ہم سے نہیں۔ میرا بھائی بھی خاموش بیٹھا رہا۔ اس نے بھی یہی کہا کہ ہمیں اس چکر میں نہ ڈالو، ہم یہاں رہیں گے تو محفوظ ہیں۔ میں نے کہا، اگر آپ لوگ نہیں آنا چاہتے تو مت آئیں، لیکن نکاح میں خود بیٹھوں گا اور اپنے دوستوں کو گواہ بنا لوں گا۔ اور یوں شام کو میں نے اکیلے ہی اپنے کچھ دوستوں کے ساتھ نیلم کے گھر جا کر نکاح پڑھا لیا۔ نکاح بالکل سادگی سے ہوا، نہ کوئی بڑی تقریب، نہ کوئی شور شرابہ، بس گواہ اور مولوی صاحب موجود تھے، اور چند لمحوں میں ہم دونوں ایک دوسرے کے شریک حیات بن گئے۔ شادی کا یہ منظر میری سوچ سے بالکل مختلف تھا۔ میں نے کبھی خواب میں بھی نہیں سوچا تھا کہ میری شادی ایسے ماحول میں ہوگی کہ میرے اپنے ماں باپ، بہن بھائی اس میں شریک نہیں ہوں گے۔ میری بہنیں تو ہمیشہ کہا کرتی تھیں کہ بھائی کی شادی ہوگی تو ہم خوب گانا گائیں گے اور خوشی منائیں گے، مگر آج شاید انہیں پتا ہی نہیں تھا کہ ان کے بھائی کا نکاح ہو رہا ہے، اور یہ سب کچھ چند گھنٹوں میں طے ہو گیا اور مکمل بھی ہو گیا۔ جب نکاح ختم ہوا تو نیلم کے گھر والے خوشی سے رو بھی رہے تھے اور دعا بھی دے رہے تھے کہ تم نے ہماری بیٹی کو نئی زندگی دی ہے، اب یہ تمہاری امانت ہے۔ میں نے ان سے کہا، آپ اسے ابھی یہیں رکھیں، کیونکہ مجھے اپنی دکان سمیٹنی ہے اور رہنے کی جگہ کا انتظام بھی کرنا ہے۔ ایک دو دن میں سب کچھ مکمل کر کے نیلم کو لے جاؤں گا۔ انہوں نے کہا، بیٹا کوئی جلدی نہیں، جب مرضی لے جاؤ، یہ تمہاری امانت ہے اور ہم خوش ہیں کہ یہ اب محفوظ ہاتھوں میں ہے۔ یہ سب سن کر میرے دل میں ایک عجیب سا سکون آ گیا کہ میں نے ایک بڑا قدم اٹھایا تھا، اور چاہے میرے گھر والے میرے ساتھ نہ تھے، مگر نیلم کے گھر والوں نے میرا ساتھ دیا اور مجھے عزت دی۔ میں نے شہر آ کر سب سے پہلے یہی سوچا کہ اب مجھے اپنی بیوی کو آرام دہ زندگی دینی ہے، اور یہ کمرہ چاہے جتنا بھی تنگ اور بے ترتیب کیوں نہ ہو، اس وقت میرے لیے سب سے قیمتی جگہ یہی تھی۔ میں نے نیلم کو کہا، دیکھو ابھی حالات ایسے ہیں کہ تمہیں تکلیف اٹھانی پڑے گی، لیکن میں وعدہ کرتا ہوں کہ جیسے ہی دکان چلنے لگے گی اور ہمارے حالات بہتر ہوں گے، میں تمہیں ایک اچھی اور صاف ستھری جگہ لے جاؤں گا جہاں تمہیں کسی چیز کی کمی محسوس نہ ہو۔ نیلم نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ کہا، مجھے تمہارے ساتھ رہنا ہے، گھر کیسا ہے یہ میرے لیے معنی نہیں رکھتا، تم میرے پاس ہو یہ سب سے بڑی دولت ہے۔ اس کا یہ جملہ سن کر مجھے لگا جیسے میری ساری تھکن اتر گئی تھی۔ میں نے سامان کمرے میں رکھا، کچھ بستر بچھائے اور باقی سامان ترتیب سے رکھا۔ پھر کچن میں رکھا ہوا پرانا چولہا دیکھا جو پہلے سے وہاں موجود تھا۔ میں نے نیلم سے کہا، آج ہم سادہ سا کھانا پکا لیتے ہیں، پھر کل سے دکان سنبھال لیتے ہیں۔ اس نے کہا، ہاں، لیکن پہلے میں یہ کمرہ صاف کر لوں گی، کیونکہ میں چاہتی ہوں جب ہم یہاں رہیں تو یہ جگہ چاہے چھوٹی ہو لیکن صاف اور سلیقے سے بھری ہو۔ میں نے اس کی مدد کی، ہم دونوں نے مل کر کمرے کو صاف کیا، پرانے اخبار اور کچرا باہر پھینکا، پھر تھوڑا سا پانی چھڑک کر فرش دھویا، اس کے بعد کچن میں جا کر برتن دھوئے، چولہا صاف کیا۔ شام تک یہ کمرہ رہنے کے قابل ہو گیا اور میں نے نیلم کے چہرے پر سکون دیکھا، جیسے وہ خود کو محفوظ محسوس کر رہی ہو۔ شام کو میں نیچے دکان پر گیا تو میرے دوست نے آ کر کہا، میں نے تمہارے لیے ایک دو لوگوں کو بلا کر دکان کی صفائی کروا دی ہے، تم کل سے بسم اللہ کر سکتے ہو۔ میں نے اس کا شکریہ ادا کیا۔ رات کو ہم نے سادہ سا کھانا کھایا اور پھر دونوں تھک کر سو گئے۔ اگلی صبح میں فجر کے بعد ہی اٹھ گیا، نیچے دکان میں جا کر سامان ترتیب سے لگانے لگا۔ نیلم بھی آ کر میرے ساتھ بیٹھ گئی، وہ بھی چھوٹے چھوٹے پیکٹ سیدھے کرنے میں مدد کرنے لگی۔ میں نے اس سے کہا، تم اوپر جا کر آرام کر لو، لیکن اس نے کہا، مجھے بھی یہ سب کچھ دیکھ کر خوشی ہو رہی ہے اور میں چاہتی ہوں کہ جب پہلی بار گاہک آئیں
तो दुकान पूरी तरह से तैयार हो। दिन चढ़ते ही इलाके के चंद लोग दुकान के पास आकर खड़े हुए, बातें करने लगे कि नया आदमी आया है, पता नहीं चीजें महंगी बेचता है या सस्ती। मैंने मुस्कुराकर उन्हें सलाम किया और कहा, भाई, जो चीज मार्केट में मिलती है वही कीमत यहाँ भी मिलेगी, और अगर अल्लाह ने चाहा तो मैं हमेशा अच्छी चीज देने की कोशिश करूंगा। पहले दिन ग्राहक कम थे, लेकिन जो भी आया मैंने अदब और एहतराम से बात की और कोशिश की उसे खुश करके भेजूं। शाम को थोड़ी बहुत कमाई हुई थी जो मैं खुशी खुशी ऊपर ले गया और नीलम को दी। उसने कहा, तुम ये सब क्यों मुझे दे रहे हो? मैंने कहा, ये घर की पहली कमाई है और तुम इस घर की मालिका हो, इसलिए ये तुम्हारा हक है। उसने बड़ी मोहब्बत से पैसे रख दिए और कहा, मैं चाहती हूं ये पैसे बचा लो ताकि जब कभी हमें किसी मुश्किल का सामना हो तो ये हमारे काम आए। मैंने दिल ही दिल में सोचा कि वाकई किस्मत ने मुझे एक नेक और समझदार औरत दी है। अगले चंद दिन हम दोनों इसी मामूल पर चलते रहे। दुकान आहिस्ता आहिस्ता चलने लगी, लोग मुझे जानने लगे। कुछ लोग बातों बातों में ये भी पूछ लेते कि तुम कहाँ से आए हो, तुम्हारे घर वाले कहाँ हैं। मैं बस यही कह देता कि गांव से आया हूं और बाकी की कहानी कभी नहीं सुनाता था, क्योंकि मैं नहीं चाहता था कोई मेरे माजी के जख्मों को खुरच कर दोबारा तकलीफ दे। रात को अक्सर मैं दुकान बंद करके ऊपर आता तो नीलम खाना तैयार करके मेरा इंतजार कर रही होती, और जब मैं थका हारा खाना खा लेता तो हम देर तक बातें करते और अगले दिन के लिए मंसूबा बनाते। कुछ ही हफ्तों में हमारे हालात थोड़े बेहतर हुए, लेकिन दिल में एक खौफ हमेशा मौजूद रहता था कि अगर गांव के लोग या मेरे पुराने दुश्मन मुझे यहाँ ढूंढते हुए आ गए तो न जाने क्या होगा। और मैं इस खौफ को नीलम से कभी जाहिर नहीं करता था ताकि वो परेशान ना हो। वो तो बस मेरे साथ एक नई जिंदगी के ख्वाब देख रही थी और मैं इन ख्वाबों को हकीकत बनाने के लिए हर रोज मेहनत कर रहा था। जब मैंने शहर में दुकान संभाली और नीलम को साथ रखा तो दिल में बस एक ही तसल्ली थी कि वो जिंदा है, महफूज है और अब मेरे साथ है। ये मेरे लिए दुनिया की सबसे बड़ी जीत थी। लेकिन जब मैंने शहर की जिंदगी को करीब से देखा तो एहसास हुआ कि यहाँ कारोबार करने का अंदाज ही अलग है। गांव में तो जो सामान होता था वो एक साथ खरीद कर रखना पड़ता था और फिर बेचना पड़ता था, लेकिन यहाँ ये नया सिस्टम देखा कि बड़े बड़े ब्रांड खुद अपने सामान के फ्रिज और डीप फ्रीजर दुकान पे रख जाते। हर रोज का माल खुद ही भर कर चले जाते। मालिक को पहले से एक पैसा भी नहीं देना पड़ता था। जब माल बिक जाता तो उसकी कीमत ब्रांड वाले अपने हिस्से समेत ले जाते, बाकी बचा हुआ नफा दुकानदार को हो जाता। ये सब मेरे लिए बिल्कुल नया था और हैरान कुन था। चंद ही दिनों में मेरी छोटी सी कराने की दुकान की शक्ल बदल गई। पहले मैं सिर्फ खुश्क राशन बेचा करता था, लेकिन अब दुकान में ठंडी बोतलें मिलने लगी, आइसक्रीम के फ्रीजर लग गए, दही दूध की बोतलें, केक, पेस्ट्रियां और चॉकलेटें आने लगी। बच्चे सुबह शाम कतारों में लगकर आइसक्रीम खरीदने आते। गर्मी के दिनों में ग्राहक बोतलें और ठंडे मशरूबात लेने के लिए आते और दुकान पर रश लगने लगा। आइसक्रीम वाले भी रोजाना शाम को आकर फ्रीजर चेक करते कि कितनी चीजें बिकी हैं। वो जितना बेच चुके होते उतना नया सामान भर कर रखते। नफे का हिस्सा मुझे देकर अपना हिस्सा लेकर चले जाते। ये नया सिस्टम मेरे लिए कमाल का था, क्योंकि गांव में तो ऐसा मुमकिन ही नहीं था। वहां हर चीज की कीमत पहले से अदा करनी पड़ती थी, इसीलिए दुकान में इतनी वैरायटी रखना मुश्किल होता। लेकिन यहाँ शहर में तो हालात ही अलग निकले। सामान की ये आसान दस्तयाबी दुकान की रौनक को दुगना कर गई। मेरे दोस्त ने भी हैरान होकर कहा, उसे तो उम्मीद नहीं थी कि ये दुकान इतनी अच्छी चल पड़ेगी, लेकिन लगता है मेरी किस्मत यहाँ शहर में खुल गई है। और मैं खुद भी सोच रहा था, शायद वाकई किस्मत मुझ पर मेहरबान हो गई है, क्योंकि इतनी जल्दी इतनी तरक्की की उम्मीद मैंने भी नहीं की थी। एक रात मैंने एक अजीब सा ख्वाब देखा।
ख्वाब में एक बूढ़ा आदमी मेरे सामने आकर खड़ा हो गया। उसके चेहरे पर एक नरमी और मोहब्बत भरी मुस्कुराहट थी। वो मुझे इस तरह प्यार से दिख रहा था जैसे बरसों से जानता हो। उसकी आंखों में एक अजीब सा सुकून था। वो धीरे धीरे मेरे करीब आया, मुझसे बोला, क्या बात, तुमने वो बात सुनी है जो किसी इंसान को इस दुनिया से रवाना करता है? वो ऐसा है जैसे उसने पूरी इंसानियत को खत्म कर दिया। और जो किसी एक इंसान की जान बचाता है, वो ऐसा है जिसने उसने पूरी इंसानियत को बचा लिया। उसने कहा, तुम्हारे साथ जो कुछ हो रहा है, जो तुम समझ रहे हो कि मेरे साथ इतना अच्छा कैसे हो रहा है, ये सब तुम्हारी उसी नेकी और अच्छाई का इनाम है। और अभी तुम्हें इतना कुछ मिलेगा कि तुम खुद हैरान रह जाओगे। मैं ख्वाब से उठा तो दिल में एक अजीब सा इत्मीनान था। मैंने सोचा शायद ये महज एक ख्वाब था। लेकिन वक्त गुजरता गया और मैंने देखा कि हकीकत में भी मेरे साथ वैसा ही हो रहा था जैसा उस बूढ़े ने कहा था। मेरी दुकान की आमदनी दिन ब दिन बढ़ने लगी। ग्राहकों का रश इतना हो गया कि कभी कभी तो जगह कम पड़ जाती थी। पता चला सामने जो बड़ी सी कॉलोनी थी, वहां घर बिकने लगे थे। और वो इलाका डिफेंस था जहां सिर्फ बड़े अमीर लोग रहते थे। उन घरों में रहने वाले जब मेरी दुकान पर आते तो उनकी खरीदारी का अंदाज ही अलग होता था। उनका एक बच्चा भी आता तो कम से कम 2-2.5 हजार रुपए की खरीदारी किए बगैर वापस नहीं जाता। उनके लिए कीमत कोई मसला नहीं था, बल्कि वो तो खुश हो जाते थे जब दुकान पर हर चीज आसानी से मिल जाती थी। उसके साथ अल्लाह ने मुझ पर मजीद मेहरबानी की, मुझे औलाद की खुशी भी दी। मैंने माँ बाप को भी शहर आने की दावत दी और उनसे माफी मांगी। उन्होंने भी खुश होकर मुझे माफ कर दिया। और मैंने ये तय किया कि हर महीने उनके खराजात के लिए पैसे भेजूंगा ताकि वो गांव में सुकून से रह सकें। नीलम के घर वाले भी अक्सर मिलने आते हैं और अब हमारे बीच मोहब्बत और इज्जत का रिश्ता मजबूत हो गया था। जिंदगी जैसे एक खूबसूरत डगर पर चल पड़ी थी और मैं दिल ही दिल में शुक्र अदा करता था कि अल्लाह ने मेरी मेहनत और नेकी को इतना खूबसूरत बदला दिया। दोस्तों, हमारी आज की ये कहानी आपको कैसी लगी? कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार करना मत भूलिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। शुक्रिया। अल्लाह हाफिज।